بسم الله الرحمن الرحيم. يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف بالخير. يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف بالخير. يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حضرة غوث علينا بإذن الله. يا حضرة غوث علينا بإذن الله. يا حضرة غوث علينا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا واسع دستك. إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا واسع دستك. إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا واسع دستك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا. مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا. مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما محتاج تو حاجت روا المدد يا واسع سيدا. ما محتاج تو حاجت روا المدد يا واسع سيدا. ما محتاج تو حاجت روا المدد يا واسع سيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. بسم الله الرحمن الرحيم. رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد. رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد. رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف بالخير. يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف بالخير. يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حضرة غوث علينا بإذن الله. يا حضرة غوث علينا بإذن الله. يا حضرة غوث علينا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إمدادكم
जो हम आजाद गुन दीनो दुनिया शाद गुन यारों से आजम दस्तगीर इमदाद गुन हजरत जो हम आजाद गुन दीनो दुनिया शाद गुन यारों से आजम दस्तगीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की दिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की दिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की दिमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खुद यदी या शाहिदीना खुद यदी शैअन लिल्लाह नूरुल अहमदी खुद यदी या शाहिदीना खुद यदी शैअन लिल्लाह नूरुल अहमदी खुद यदी या शाहिदीना खुद यदी शैअन लिल्लाह नूरुल अहमदी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक्त इमदाद या शेख बगदाद रास्त फरियाद या शेख बगदाद वक्त इमदाद या शेख बगदाद रास्त फरियाद या शेख बगदाद वक्त इमदाद या शेख बगदाद रास्त फरियाद या शेख बगदाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साहिब सैयद या इलाही कुल्ल साबिक़ बिहुर्मत सय्यदिल अबरार साहिब सैयद या इलाही कुल्ल साबिक़ बिहुर्मत सय्यदिल अबरार साहिब सैयद या इलाही कुल्ल साबिक़ बिहुर्मत सय्यदिल अबरार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इमदाद कुन हज़रत जो हम आज़ाद कुन दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदाद कुन हज़रत जो हम आज़ाद कुन दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदाद कुन हज़रत जो हम आज़ाद कुन दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की दिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की दिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की दिमा
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ मोहताज तू हाजत रवा, अलमदद या गौसे आज़म सईदा। माँ मोहताज तू हाजत रवा, अलमदद या गौसे आज़म सईदा। माँ मोहताज तू हाजत रवा, अलमदद या गौसे आज़म सईदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुद यदी या शाहिदीना, खुद यदी शैअन लिल्लाहि अंता नूरुल अहमदी। खुद यदी या शाहिदीना, खुद यदी शैअन लिल्लाहि अंता नूरुल अहमदी। खुद यदी या शाहिदीना, खुद यदी शैअन लिल्लाहि अंता नूरुल अहमदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त इम्दाद या शहीद बगदाद, रास्ता फरियाद या शहीद बगदाद। वक्त इम्दाद या शहीद बगदाद, रास्ता फरियाद या शहीद बगदाद। वक्त इम्दाद या शहीद बगदाद, रास्ता फरियाद या शहीद बगदाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर। या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर। या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह। या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह। या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहिल फसहिल या इलाही कुल्ल साबिक़ बिहुर्मत सय्यदिल अबरार। सहिल फसहिल या इलाही कुल्ल साबिक़ बिहुर्मत सय्यदिल अबरार। सहिल फसहिल या इलाही कुल्ल साबिक़ बिहुर्मत सय्यदिल अबरार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमदादुकुम इमदादुकुम अज़लन तौबन आज़ादुकुम तनवीर दुनिया शादुकुम या गौसे आज़म दस्तगीर। इमदादुकुम इमदादुकुम अज़लन तौबन आज़ादुकुम तनवीर दुनिया शादुकुम